बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते हैं कि आज 3 मई है और दिन है हफ्ते का। कभी कभी जो है ना वो तारीख़ और दिन बताना भूल जाता हूँ, तो माज़रत कबूल कर लिया करें। और पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 5 बज रहे हैं। कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। सबसे पहली जो ख़बर है वो इंतहाई अफसोसनाक है। वो ये कि अली ज़ई ये वीलॉगर हैं और बहुत ज़बरदस्त वीलॉगर हैं। बड़े धड़ल्ले से बात करते हैं। प्रो इमरान खान हैं, प्रो PTI हैं, अमेरिका में होते हैं। बड़ी इन्होंने मुश्किलात झेली हैं, लेकिन अब जो उन पे मुश्किल आई है तो वो मेरा ख्याल है उनकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी मुश्किल है। उनका छोटा भाई अवैस खान अली ज़ई, बहुत प्यारा और बहुत कम उम्र नौजवान, उस अवैस खान अली ज़ई को बड़ी बेदर्दी से नामालूम अफराद ने कत्ल कर दिया है। उनके सर में गोलियां मारी गई हैं। ये वाक़या हरीपुर में पेश आया है। अब ये ज़िम्मेदारी है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की कि वो उसके कातिल गिरफ़्तार करें, क्योंकि अली ज़ई उनके हक़ के लिए हर वक्त बोलते रहते हैं। आज दुनिया भर में ना सहाफ़त का आलमी दिन भी मनाया जा रहा है। तो वज़ीर आज़म ने जो नकली है उसने बड़ा बयान जारी किया, वो जो सदर है काला यरकान उसने बड़ा बयान जारी किया और लोगों ने। लेकिन सूरत हाल आपके सामने, कितना मुश्किल काम है ये और कितनी कीमत चुकानी पड़ती है। आप तो खाली फ़िल्मों में देखते हैं ना, पाकिस्तानी या इंडियन फिल्मों में, कि सरकार से टकराने का क्या अंजाम होता है। तो यहाँ पे आप देख लें कि जो है ना वो बड़ा खूबसूरत नौजवान था अली ज़ई का भाई, जो कत्ल हो गया है। हम अली भाई के जो है ना वो गम में बराबर के शरीक हैं, ताज़ियत पेश करते हैं, पुरसा पेश करते हैं और अल्लाह पाक उनके भाई को गरीक़ रहमत करे। दूसरी खबर ये है कि कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है और कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में ऐलान हुआ है कि वो हर वक्त जो है वो किसी भी जारहियत का जवाब देने के लिए तैयार हैं और जवाब बर वक्त दिया जाएगा और फैसला कुन जो है वो जवाब दिया जाएगा। अब एक नई बहस छिड़ गई है, मैंने पहले भी आपसे जिक्र किया था। वो बहस ये है कि सिंध तास मुआहदा क्या था। सिंध तास मुआहदा ये था कि 3 दरिया ये अयूब खान ने किया था। 3 दरिया पाकिस्तान के, ठीक है जी, और 3 दरिया जो है ना वो इंडिया इस्तेमाल करेगा। उन 3 दरियाओं का इंडिया ने क्या किया, इंडिया ने उन 3 दरियाओं पे जो है ना डैम बना के उनको रेत का मैदान बना दिया। आप कभी जाके रावी की सूरत हाल देखे ना कि वहाँ पे क्या लड़के फुटबॉल खेल रहे होते हैं। ठीक है, मुआहदा हो गया था, 3 दरिया हमारे पास थे, यानी 3 दरिया वो मुआहदा हो गया। अब वो उन्होंने वो भी मुअत्तल कर दिया है। तो अब पाकिस्तान को पूरा हक हासिल है कि पाकिस्तान दिल गुर्दा जो है ना वो दिल गुर्दे का मुजाहरा करे। अगर सिंध पे, जेहलम पे, सतलुज पे कोई डैम बनता है, कोई डैम बनाने की वो कोशिश करते हैं, तो फिर उस डैम को उड़ाना वो फर्ज है। उस डैम को उड़ाना लाजमी है। वहां पे रेडियां फटे और मजदूर आए ना, तो ताकि वो फिर नजर ना आए। ये अब जो है ना वो जिस तरह मकबूजा कश्मीर को आज़ाद कराना फ़र्ज था और है। कैद आदम कह गए थे कि ये शहर गए। अगर कश्मीर आज़ाद करा लिया होता ना इस्टेब्लिशमेंट ने, 48 से लेकर अब तक पता नहीं कितने मौके मिले, तो ये हमें सूरत हाल ना देखनी पड़ती। बहरहाल उन्होंने कहा है जी कि वो फैसला कुन जवाब देंगे। इसका आगे चल के पोस्टमार्टम करते हैं। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये कि इंडिया ने DG ISPR यानी ISPR का जो अकाउंट है वो इंडिया में ब्लॉक कर दिया है। जाहिर है इन्होंने अपने लोगों के ब्लॉक किए हुए हैं, तो दुश्मन है ना। एवरीथिंग इज़ फेयर इन लव एंड वॉर, तो उन्होंने करना था। उन्होंने बहुत सारे जो हमारे सहाफ़ी हैं, इमरान रियाज खान, सदीक जान, इसके अलावा साबिर शाकिर, इनके पहले भी ब्लॉक कर रखे हैं। तो ISPR का अकाउंट भी इंडिया ने ब्लॉक कर दिया है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये, अब ये जो मैं अभी बात कर रहा था, भारत ने बगैर किसी पेशगी इतला के चिनाब में पानी छोड़ दिया है और चिनाब की जो सतह थी वो यानी घंटों में 3 गुना जो है वो बढ़ गई है और वहाँ पे ठीक ठाक दरमियाने दर्जे का सैलाब है। हेड मराला पे जो पानी की सतह थी वो बहुत बढ़ गई है। अब इस तरह तो नहीं चलता ना काम। पानी बंद कर देंगे, पानी छोड़ देंगे, सैलाब ले आएंगे और जो है ना खुश्की से जो है ना मार देंगे, वो आसमान से उतरे हैं।
پھر آپ نے یہ سارا کچھ جو ہے نا وہ کس دن کے لیے جمع کر رکھا ہے؟ ان کو سبق سکھائیں۔ اب جو ہے نا وہ جو دریا خشک ہو گئے، وہاں پہ لوگوں نے آبادیاں بنا لی قریب، وہ ادھر سے پانی جو ہے نا وہ چھوڑ دیتے ہیں۔ آج چناب میں ایسا ہوا، تو یہ کب تک سلسلہ چلے گا؟ یا تو اس کو سیٹل ڈاؤن ہونا پڑے گا، اس کو سیٹل کرنا پڑے گا، چاہے اقوام متحدہ کرے یا پاکستانی خود کریں۔ اور کیوں نہ کریں پاکستانی، وجہ کیوں نہ کریں؟ انہیں کرنا چاہیے۔ 7 لاکھ فوج ہے، ایٹمی طاقت ہے، میزائل ٹیکنالوجی ہے، بہترین فضائیہ ہے، تو کیوں نہ اس کو سیٹل کرے پاکستان؟ بہرحال جی، اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، یہ زیادہ ہمت کا مظاہرہ کیا ہے فضل الرحمان صاحب نے۔ آپ جو فضل الرحمان سمجھ رہے ہیں وہ نہیں ہے یہ فضل الرحمان، یہ میجر جنرل ہیں جو ہے نا وہ بنگلہ دیش کے۔ انہوں نے انٹرویو میں کہا ہے کہ اگر پاکستان پہ حملہ ہوتا ہے، انڈیا حملہ کرتا ہے، تو بنگلہ دیش کو بھارت پہ حملہ کر دینا چاہیے۔ بھارت کی تقریباً 5 ریاستیں نا وہاں سینڈوچ بنی ہوئی ہیں۔ وہ بنگلہ دیش میں اتنا ہے نہیں، بات تو کر دیا، لیکن بات کرنا بھی بڑی بات ہے۔ فضل الرحمان صاحب نے بات کی ہے۔ بہرحال بار کہہ رہا ہوں کہ یہ فضل الرحمان حلوے والی مشین نہیں سمجھنا، یہ میجر جنرل فضل الرحمان ہے بنگلہ دیش کے۔ انہوں نے ایک انٹرویو دیا ہے کہ اگر پاکستان پہ حملہ ہوتا ہے تو بنگلہ دیش جو ہے نا بھارت کی 5 ریاستوں پہ حملہ کر دے اور ان ریاستوں کو قابو کر لے، لیکن یہ ممکن نہیں ہے۔ یعنی بھارت اتنا بڑا ملک ہے، پھر بنگلہ دیش کے پاس ایٹامک ڈیٹرنس نہیں ہے، ایٹمی طاقت نہیں ہے بنگلہ دیش، لیکن جس طرح میں نے کہا ہے نا کہ دل گردہ ہونا چاہیے، تو فضل الرحمان نے، میجر جنرل فضل الرحمان نے بہرحال جو ہے یہ بات کہی ہے۔ تو اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے، اتنی کبھی حرکت آپ تاریخ میں پڑھتے ہوں گے، آپ نے تاتاریوں کے بارے میں، فرعونوں کے بارے میں، یزیدوں کے بارے میں، لیکن یہاں کھلی اجازت ہے۔ ایک جہاز جا رہا تھا وہ خوراک لے کر غزہ، مالٹا کی جو بندرگاہ ہے وہاں پہ ڈرون اٹیک کیا ہے اسرائیل نے اس جہاز پہ۔ اس جہاز میں آگ بھڑک اٹھی ہے، عملہ سارا بچ گیا ہے، لیکن وہ خوراک ضائع ہو گئی ہے۔ یعنی یہ 2025 ہے، یہ 21ویں صدی کا مڈ چل رہا ہے، اور آپ اندازہ کریں کہ جی وہ جو ہے نا کیونکہ بنجامن نیتن یاہو کو روکنے والا کوئی نہیں ہے، اس کو ماں بہن کی ننگی گالیاں دینے والا کوئی نہیں ہے۔ اسے پتہ ہے کہ جی سارے چل پروگرام ہے، ہر طرف چل پروگرام ہے، اور جس طرح چپ محمد بن سلمان نے ساتھ دی ہے نا، یعنی کیونکہ عربوں میں سب سے جو افیکٹو ہے، سب سے بڑی جو معاشی طاقت ہے، اس کے علاوہ اسلحہ بھی رکھتی ہے، اس کے علاوہ بڑا مقدس مقام ہے مسلمانوں کے لیے، سب سے زیادہ جو ہے نا وہ بغیرتی کا مظاہرہ وہ محمد بن سلمان نے کیا ہے کہ وہ بالکل چپ ہے، وہ کوئی امریکہ سے بات کرے یا کسی اور ملک سے بات کرے۔ اس کے علاوہ غزہ پہ پھر بمباری ہوئی ہے، غزہ پہ جو بمباری 35 افراد اس میں خواتین اور بچوں سمیت جو ہے وہ شہید ہو گئے، نہ ان کے پاس شیلٹر ہے نہ ان کے پاس چھپنے کی جگہ ہے۔ اب یہی ہے فلسطین، جو اسرائیل ہے وہ روز یہ کرتا جائے، روز کی بنیاد پہ دن میں 2 دفعہ کر دے، دن میں 3 دفعہ کر دے دوائی کی طرح، تو بقایا جو فلسطینی رہ گئے ہیں میرا خیال ہے وہ بھی جلدی بچائے اپنے ان کے پیاروں کے ٹکڑے اٹھانے کے، تو ان کو بھی فارغ کرے تاکہ یہ سارا کچھ ختم ہو۔ بہرحال جی، اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ جی اس میں ایل او سی پر میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ آزاد کشمیر میں تقریباً 100 جو مدرسے تھے ان کو بند کر دیا گیا ہے، اور جو طلبہ تھے ان کو گھر بھیج دیا گیا ہے، کیونکہ انڈیا کے بارے میں کہا جا رہا ہے وہ کسی مدرسے کو اٹیک کرے گا اور کہے گا کہ یہاں پہ جو ہے وہ دہشت گرد تربیت لے رہے تھے، یہاں پہ دہشت گرد جو ہے نا حلوے پکا رہے تھے، دیگیں پکا رہے تھے اور داڑیوں میں کنگھی دے رہے تھے، اور دنیا ان کی بات مان جائے گی۔ جس طرح بالا کوٹ میں کہ جی ہم نے جو ہے نا وہ اتنا بڑا ہی دہشت گرد جو ہے نا وہ پناہ گاہ تباہ کر دی ہے، ایک کوا مارا تھا، 2 درخت گرائے تھے۔ بہرحال مدرسے میں چھٹی ہو گئی، میں نے کل رپورٹ کیا۔ آج کی جو خبر ہے وہ یہ کہ ایل او سی کے قریب جتنے بھی لوگ ہیں، بہت زیادہ دیہات ہیں، آپ نے شاید ایل او سی دیکھی ہو یا یوٹیوب پہ دیکھ لیں، ان لوگوں کو راشن اکٹھا کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے کہ وہ میکسیمم جو ہے وہ ایک تو راشن اکٹھا کریں، دوسرا جو ہے نا وہ اپنے لیے خندقیں، بنکرز جنہیں آج کل کہتے ہیں کہ ان کے پہلے بھی بنے ہوئے ہیں،
बहरहाल जिनके नहीं बने हुए, क्योंकि लोग बाद में भी शिफ्ट होते रहते हैं, तो जिनके बंकर्स नहीं बने हुए उनको भी कहा जा रहा है कि वो फ़ौरन बंकर्स बनाएं और फ़ौरन दीवारें बनाएं कंक्रीट की और अपना हिफाजती बंदोबस्त करें। बहरहाल LOC के लिए होना चाहिए, जंग लगती है नहीं लगती, लेकिन LOC पर हर वक्त ये मामलात रहते हैं, चाहे वो इधर हो चाहे वो उधर हो। और इसमें लुत्फ़ की बात क्या है, बल्कि इसमें परेशान कुन बात क्या है कि LOC के जो इधर करीब रहते हैं वो भी मुसलमान हैं, LOC के परे जो करीब रहते हैं वो भी मुसलमान हैं, आपस में रिश्तेदार भी हैं, लेकिन वो इंडिया में, ये पाकिस्तान में, तो ये मामला जो है ना वो मुसलमानों के साथ हैं। उसके बाद मुख्यमंत्री ने कहा है कि वो अवाम को जवाबदेह हैं। ये इनको बड़ा शौक है ये बातें करने का, यानी वो कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका, कि कौन इनको, किसने जवाब दिया, जो किसने वोट दिए हैं इस मुख्यमंत्री को। आप जिनको जवाब दे हैं, जिनके साथ आप जो है ना वो जिन्होंने आपको फॉर्म 47 लेके दिए हैं, उनको आप जवाब दे हैं, वो आपको जवाब दें। अवाम को आप जो मर्जी है करें, अवाम तो पड़ी है, यानी हम भी पड़े हैं राहों में, अवाम पड़ी है, अवाम में कुछ होता तो आप वज़ीर आला होती। बहरहाल उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है, जिस तरह मैंने बताया कि किस तरह बैठे बैठे अपने सामने मुकदमा आता है, खुद जज होते हैं, खुद वकील होते हैं, खुद गवाह होते हैं, खुद इनका रीडर होता है, खुद फैसला लिखवाते हैं। किस तरह 11 रुपए फी किलो चीनी महंगी हो गई है, 11 रुपए। और आपको क्या बताया था, 50 किलो का एक बैग तैयार होता है, 50 किलो का, 50 ज़रब 11, ये एक बैग है, एक बैग, एक बोरी। और ये भी आपको बताया था, क्योंकि मैं शुगर मिल्स में काम कर चुका हूँ एज ए मजदूर, सबसे जो थकी हुई शुगर मिल है ना, थकी हुई शुगर मिल, वो एक शिफ्ट में 20,000 बैग्स बनाती है, 20,000 बैग्स चीनी के 50 किलो के। आप ज़रबे देते रहें, आपको चक्कर आ जाएंगे। 11 रुपए किलो महंगी, यही बैठे हैं। पाकिस्तान, पाकिस्तानी, पाकिस्तानियों का एहसास ये भूल जाएं, ये ताजिर हैं, ये हुक्मरान नहीं है, ये ताजिर हैं। यानी मैं आपसे सवाल करूंगा कि जो खुलफाए राशिदैन थे, तो उनमें से किसका कारोबार था, किसका, यानी किसने कोई लंबी, उस दिन मैंने आपको बताया पोप फ्रांसिस, ये जो पापा आजम फोत हुए हैं जो है ना, आज से हफ्ता डेढ़ हफ्ता पहले, तो अकाउंट में कितने पैसे पड़े थे, $100, $100। पाकिस्तानी मेरा ख्याल है 20,000 25,000 रुपये बनता है। लोग तो इस तरह होते हैं। इनका आप देख लें, करें ना, मोदी की मजम्मत करें, मोदी के खिलाफ कोई बात करें, क्योंकि ढेर लगे हुए हैं दौलत की दुनिया में। मोदी लोगों की इतनी ज़बरदस्त फारतकारी है कि उन्होंने IMF को खत लिख दिया है कि इनके पैसे बंद करो, और IMF ने पैसे बंद कर दिए, तो फिर आपने देखना है अवाम को तो कुछ भी नहीं होगा। अवाम को क्या होगा, क्या होगा अवाम को, इनके लले तलले, इनके टाई कोट इस मौसम में। वो होता तारड़ कह रहा है कि जी हमारे वजीर आज़म की शूटिंग ऐसी है, शूटिंग कि इंडिया ने इंस्टाग्राम जो है ना वो बंद कर दिया है। शक्ल देखिए वजीर आज़म की, ये कहीं से वजीर आज़म लगता है कि अर्दली लगता है, चपड़ासी लगता है, चापलूस लगता है, खुशामदी लगता है कि जी ऐसी ड्रेसिंग है इसकी, क्योंकि कूड़े हैं, झूठे हैं। पता है ये खुद दाढ़ी वाला तीसरे नंबर पे था, टर वफाकी वजीर बना हुआ है। सारा फ्रॉड है, सारा फ्रॉड है। माल इनको डॉलर दो, इनकी मां ले लो, कह चुका है वो क्या नाम था यार, मेरे जेन से निकल रहा है अभी, जो है ना जेन में आ जाएगा। अमेरिकन अटॉर्नी जनरल कह चुका है अदालत में, इनको डॉलर दो, इनकी मां ले लो। ले ले इनकी मां, इनको मां से क्या है, वो तो गरीब गुरबे की माएँ होती हैं जो जन्नत होती हैं, वो तो गरीब गुरबे की होती हैं। रिम्जे क्लार्क, नाम याद आ गया, रिम्जे क्लार्क ने कहा था अटॉर्नी जनरल ने एमएल कासी केस में जज को कि सर इनको डॉलर देने या मामा चौकाणो, ये वही है। बहरहाल चीनी 11 रुपए जो है वो महंगी हो गई है। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि चूहान माछी
फयाजुल हसन चौहान की तवाद हुई है रोड पर, लोगों को वो मिल गया है। और ये जो है ना, चूंकि माछी है तो ये जब पीटीआई में था उस वक्त भी लोग हंसते थे इसके, इमरान खान की मोहब्बत की, और बहुत आगे निकल जाता है। फिर जब इसने पीटीआई छोड़ी और भी बहुत सारे लोगों ने छोड़ी, इसका सॉफ्टवेयर अपग्रेड नहीं हुआ, इसकी सारी चीज़ें अंदर से निकाल के नई डाल दी गई। अब जितने ये बकवास करता है वो आज रोड पे लोगों के हथे चढ़ गया और फिर सबका अंजाम यही होगा, फिर वहाँ से भागा ये माछी। अब मैंने बताया ना, कहीं से जीत के दिखाए ये कौन है, ये कौन लोग हैं, ये माछी लोग। बहरहाल उसका जो है ना आज वर्करों ने अपग्रेड किया सॉफ्टवेयर। इब्राहिम खान लोधी के साथ मुकाबला हो रहा था ज़हीरुद्दीन बाबर का। ज़हीरुद्दीन बाबर फरगाना का था, फरगाना का, यानी किसी दौर में जो फरगाना था ना वो रशिया में था, रशिया में। और बाबर जो है वो 13 साल की उम्र में जो है ना बन गया था, यानी बादशाह या आप कहें कि हुक्मरान छोटा सा बन गया था, ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर। बहरहाल वो स्टोरी आपको नहीं सुनाता, किसी दिन कहेंगे तो बाबर की स्टोरी आपको सुनाऊंगा, बड़ी ज़बरदस्त है, लेकिन आप लोग सुनते नहीं हैं, आपके पास टाइम नहीं है। ज़हीरुद्दीन बाबर ने जब हमला किया ना हिंदुस्तान पे, तो इब्राहिम खान लोधी के साथ उसका मुकाबला हुआ, और मुकाबला ऐसा हुआ, वो भी मुसलमान था, बाबर भी। बाबर इस तरह शराब पीता था, इस तरह जिस तरह पानी पीते हैं, और बिस अंगूर निचोड़ के, यानी ऐसी शराब कि मुंह में पानी आ जाए, जिसे शराब कहते हैं वो शराब। तो यानी घबराहट में फिर शराब मार पड़ रही थी, मार पड़ रही थी, उधर मार उधर मार। बाबर का मिजाज नहीं था मार खाने का, तो शराब शराब ठंडी शराब। फिर एक मौका ऐसा आया कि बिल्कुल ही ना 19-20 पे मामला आ गया कि इब्राहिम खान लोधी वो हावी हो गए। तो बाबर ने जो है ना वो काबे की तरफ मुंह करके सजदा किया, और सजदा करके उठा, और बाबर ने कहा कि या इलाही आज फतह दे दे, बड़ी दूर से आया हूं, आज के बाद शराब को हाथ नहीं लगाऊंगा, फतह दे दे। उम्मुल खबाइस, तमाम खबासतों की माँ। और एक जगह पे फरमाया जाता है कि जब तुम आसमान की तरफ देखते हो तो हम देखते हैं, हम देखते हैं, तुम्हारा आसमान की तरफ देखना हम देखते हैं। बाबर ने भी आसमान की तरफ देखा, बात ही पलट गई। जंग वैसे भी उस वक्त घोड़े और एक सवार भी छा जाता था, और फिर ऊपर से बाबर ने जंग जीत ली, ठीक हो गया। लेकिन बाबर ने मरते दम तक शराब को हाथ नहीं लगाया। सारी किताबों में, सारी में किसी को इख्तलाफ नहीं है कि बाबर ने बाद में शराब पी हो। फिर बाबर पे बीमारी की एक ये वाकया, बाबर पे बीमारी किस तरह आई, ये भी माफौकुल फितरत वाकया है। जो बाबर ने ली, बाबर ने खरीदी बीमारी, ये इस फरमाइश करेंगे तो आपको बता दूंगा कि बाबर को बीमारी किस तरह लगी थी। बहरहाल जंग जीत गए। जर्नैल कहते हैं हम अवाम के साथ खड़े हैं, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है, पहली दफा। बड़ी खूबसूरत बात है। अब मैंने एक वीलॉग भी किया था कि सर आप कौम के साथ खड़े हो, कौम आपके साथ न खड़ी हो, कौम तो 76 साल से आपके साथ खड़ी है, अब आप कौम के साथ खड़े हो और कौम की बात माने। मैंने बड़ा हैरान हुआ कि हम कौम के साथ खड़े हैं, कौम के साथ खड़े हैं, तो सर सियासत बाबर की तरह छोड़ें कि आज से हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। कोई मुख्यमंत्री, कोई फॉर्म 47, कोई डांगा, कोई सोटे, कोई सोटियां, उस तरह फिर ठीक है, तब क्रेडिबिलिटी और इमेज बनेगा। सियासत छोड़ दें। और उसकी सबसे पहली निशानी तमाम ये जो फिर उर्स आ रहा है 9 मई, तमाम सियासी कैदियों को एक ऐलान के जी छोड़ दें, सबको फाटक खोल दें, जाएं अपनी अम्मियों के पास, बीवियों के पास, बहनों के पास, बीवी जो है ना, जाएं सारे, सबको छोड़ दें। ठीक है, कौम के साथ खड़े हो। कौम पे 8 फरवरी को क्या किया कौम ने? बाबर की तरह सियासत छोड़ें, बाबर की तरह, यानी वहां शराब थी, यहां सियासत है, उस तरह छोड़ें।
پھر آپ قوم کے ساتھ کھڑے ہیں، ورنہ بھی تو آپ ادھر کھڑے ہیں اور قوم کھڑی ہے کالا شاہ کاکو. کدھر آپ قوم کے ساتھ کھڑے ہیں؟ قوم نے کیا فیصلہ دیا؟ جنگ سے تو ڈر لگتا ہی نہیں ہے نا. کس نے کہا جنگ سے ڈر لگتا ہے؟ مسلمان کو جنگ سے ڈر لگتا ہے. ہاں، جو جنگ کے بعد جنگ ایڈجسٹمنٹ چارجز آئیں گے نا بلوں میں، ان سے ڈر لگتا ہے صاحب. تھپڑ سے ڈر نہیں لگتا صاحب، پیار سے ڈر لگتا ہے. یہ جنگ چارجز، نیلم جیلم پروجیکٹ، پی ٹی وی، مکھیہ منتری کی پلاسٹک سرجری، نواز شریف کا ہریسہ، یہ جو ایڈجسٹمنٹ کر کے بھیجتے ہیں نا آرمی نے، اس سے ڈر لگتا ہے. آج جنگ لگ جائے، اگلے 20 سال تک یہ چارجز لگائیں گے بلوں میں. 20 سال تک، 20 سال تک. بہرحال جرنیل جو ہے نا وہ شراب چھوڑ دیں، پھر قوم جو ہے نا وہ مانیں گی. جے ڈی وانس نے پٹا نکالا ہے، وہ اس طرح کتے پکڑے ہوئے ہوتے ہیں نا، اور کتے اس طرح زور لگا رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں چھوڑیں. آپ نے دیکھا ہوگا فلموں میں، پھر اس طرح وہ زنجیر چھوڑتے ہیں اور کتے جو ہے نا. جے ڈی وانس نائب صدر امریکہ کے، اور انہوں نے انڈیا میں شادی کی ہوئی ہے، سانولی سلونی سی گھر والی ہے. ٹھیک ہے جی. جے ڈی وانس نے کہا جی کہ امریکہ جو ہے نا وہ چونکہ انڈیا کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اور انڈیا جو ہے نا انڈیا کو حملہ کرنے دیں. دسو یار، ہماری جعفر ایکسپریس کے ساتھ کیا ہوا؟ ہمارے وہاں پہ فوجیوں کے ساتھ کیا ہوا؟ ہمارے بے گناہوں کے ساتھ کیا ہوا؟ وہ کس نے کیا؟ اس پہ تو کوئی نہیں بولا. یہ 8 پتے ہی نہیں ہے کس نے مارے. پتے یا تو ثابت ہو جائے نا، یا تو ثابت ہو جائے. جے ڈی وانس کہتا ہے جی کہ یہ حملہ کریں. جس طرح میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ محمود نائی صاحب آپ کے گھر آتے ہیں، آپ کو 4 گسنے مارنے. آگو پلیز آپ نے کچھ نہیں کرنا. اگر آپ 4 گسنے مارے میں یہ تو کر سکتا ہوں. وہ کہتے ہیں یہ بھی نہیں کرنا. جے ڈی وان صاحب کہتے ہیں میری گھر والی نہیں فرمائش ہے. گھر والی نہیں فرمائشیں پٹھیاں ہی ہونی ہیں جو میری طرح دکھی ہیں. شادی شدہ نا میرا مطلب دکھی ہیں جیڑے، ان کو پتہ ہے انہوں نے فرمائشیں پٹھیاں ہونی ہیں. انڈیا کو مارنے دیں. اب جنگ فکسنگ سنا، پہلے میچ فکسنگ سنا آپ نے، کرکٹ میچ جی میچ فکس تھا، وہ عامر ہو گیا، سلیم ملک ہو گیا. اب جنگ فکس کی جا رہی ہے. امریکی کہہ رہے یہ آپس میں نا رابطے میں ہیں، رابطے میں کہ جی آپ اس طرح کریں نا، آپ فلاں جگہ پہ حملہ کریں، یہ کہہ رہے ہیں. اور جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں تو فلاں جگہ پہ حملہ کرو. گراؤنڈ طے ہو رہا ہے، گراؤنڈ طے ہو رہا ہے. یہ امریکہ میں بات ہو رہی ہے. امریکہ میں جے ڈی وانس کہتا ہے حملہ کرنے دیں، آپ نے کچھ نہیں کرنا کیونکہ انڈیا پہ اٹیک ہوا ہے پہلگام میں. اب یہ فکسنگ ہو رہی ہے، جنگ فکسنگ. دنیا جہان کا لانتی، غنڈا، بدماش، قاتل، کان ٹوٹا وہ مودی، سارے یہ جو چکر ہوئے نا بی جے پی کے دور میں ہوئے ہیں، نکالیں تاریخ. ممبئی اٹیکس، اڑی، پلوامہ، یہ ابھی پہلگام، پٹھان کوٹ، یہی جو ہے نا یہ مکار یہی تھا جو باہر کسی کو اس طرح کرتا ہے جس کی گردن بھی پوری نہیں ہے، مکرو یہی تھا. اور ایک اور بات بھی بتاؤں، ابھی نندن والے واقعے کو چھوڑ کے ادھر بھی ماشاءاللہ یا نون لیگ تھی یا پیپلز پارٹی تھی. یہ فکس. آفتاب اقبال نہیں مانتے بات، کسی کی بھی نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں نہیں، بڑے آدمی ہیں، بہت بڑے آدمی ہیں، وہ نہیں مان رہے. میں بھی ان کا ہم خیال ہوں، میں بھی، کہ انڈیا اتنا اوپر چلا گیا ہے، وہ یرغمال بن گیا ہے اپنے الفاظ کا کہ جی حملہ کرنا. میں بھی آفتاب اقبال کا ہم خیال ہوں. لیکن یہ رپورٹ آ رہی ہے کہ فکسنگ ہو رہی ہے امریکہ میں. امریکہ طے کر رہا ہے اور ان کو بتا، یہ تو ہمیں پتہ ہے، امریکہ کا تو ہمیں پتہ ہے نا کہ جی اب جنگ فکسنگ ہو رہی ہے. انڈیا جی وہاں پہ حملہ کر دے، کوئی 7-8 میرے جائے لگوڑ مار رہے ہوئے جن کا نہ آگا ہوگا نہ پیچھا. وہ کارٹلنگ میں حملہ کیا ہے، 11-12 افراد انہوں نے خود اڑا دیے.
ٹھیک ہے. اب وہ جو ہے نا یہ کہ جی انڈیا حملہ کرے گا، آپ نے مہربانی کرنی ہے، جے ڈی وانس کہہ رہا ہے تو سن چپ کر کے جڑا ہے نا جیو. وہ میں وہ مثال نہیں دیتا. تو بہرحال جو ہے نا یہ اب جنگ فکسنگ ہو رہی ہے کہ جی وہ بہرحال اب میرا تھوڑے کہے کو زیادہ سمجھیں. مکھیہ منتری کے بارے میں کہا تھا صنم جاوید خان نے کہ یہ منہ پلاسٹک سرجریوں کے لیے ہے یا مودی کے خلاف بھی کچھ بول دیں، بھونک دیں. تو سرکاری رپورٹ آئی ہے کہ بدترین تشدد ہوا ہے صنم جاوید پہ. وہ کتنی ساری لڑکی ہے، 13 جسم پہ نشان ہے تشدد کے. اور عالیہ حمزہ پہ بہت تشدد ہوا ہے. یہ صرف پنجاب، یہ کہتے ہیں پاکستان پنجاب ہو جائے کسی طریقے سے. بلوچی سر کھون، پٹھان سر کھائیں. پٹھان جنگ میں محب وطن ہوتے ہیں، دلیر ہوتے ہیں، جنگ کے بعد غدار ہوتے ہیں. پکی گال ہے بھائی، پٹھان غدار ہیں، جنگ میں دلیر ہوتے ہیں. سندھی وہاں ویسے وہ تو علیحدہ، یقین کریں علیحدہ ملک ہے. سندھ آپ مانے یا نہ مانے، وہ زرداری اور اس کے خاندان کے لیے اسٹیبلشمنٹ نے جس طرح آپ کے ابو یا دادا آپ کے نام نہیں کرتے، وہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کے نام کر دیا ہے. پنجاب یہاں پہ صنم جاوید پنجاب کی ہے، عالیہ حمزہ پنجاب کی ہے، مہر شراوت پنجاب کا ہے. یہاں نشان عبرت بنانا ہے پنجاب. اور اینڈ پہ میرا خیال ہے یہ پنجاب ہی رکھ لیں گے. یہ تو زرداری کہہ چکا، میں تو نہیں کہہ رہا کہ اس کا گریٹر پنجاب خواب ہے اس کا نواز شریف کا کہ پنجاب ٹھیک ہے ہر پاس، باقی کلی ولی باقی چھوڑیں. اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے. ان کے ساتھ عدل کا نہیں، رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے. مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ.